अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग जी। क्या हाल है दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक है? बिल्कुल खैर खैरियत है। ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि मरीम नवाज़ की पंजाब हुकूमत ने पीटीआई को जलसा करने की इजाज़त दे दी है। लो जी, हुण तुसी आप देखो किथे गए बयान जी कि जी अटक दा पुल तो पार करो तुसी। राणा सनाउल्लाह तेरा बयान किथे गया? उसने कहा था मरियम सुन लो, मैं बारात लेके आऊँगा, ढोल लेके आऊँगा, बाजे लेके आऊँगा। तो सब ने कहा था कि ज़रा अटक दा पुल क्रॉस करके देख। और आज इंतज़ामिया ने कहा जी आओ जलसा करो, करो जलसा। और ताज़ा खबर ये आ रही है, ये देखिए मैं आपको ये बता रहा हूँ, लाहौर की ज़िले इंतज़ामिया ने SOPs के साथ PTI को जलसे की इजाज़त देने का फैसला कर लिया। जगह के तयन के लिए इंतज़ामी अफसरान की मुशावरत जारी है। तर्जमान PTI को कसूर रोड पर काहना के करीब जलसे की इजाज़त दे दी गई। हुण दसो जी किथे गया फितना? ये फितना है, इसको इजाज़त नहीं मिलनी चाहिए। ये दहशतगर्द हैं, ये इंतशारी पार्टी है। और सर जी ये ऐसे ही है, आप भी जलसे करो, कर के दिखाओ, पेशावर में जाओ जलसा करो। मरीम नवाज साहब आप जाएं, शहबाज शरीफ ने तो नहीं जाना, आप जाएं पेशावर में एक जलसा करें। तो ये सर जी वो एक्टिविटी कर रहे हैं। आप जलसा नहीं देंगे, वो देंगे नहीं देंगे, टीवी पे वो छाए हुए हैं हर तरफ से। ठीक है, इसलिए आप तसल्ली रखें, हम भी तसल्ली रखेंगे। जलसा करने की कानूनन इजाज़त होनी चाहिए, लेकिन मैं तो सर जी शुरू से ही कहता हूँ कि चार दीवारी के अंदर जलसा हो। ओपन जलसे, जुलूस, रोड, ये सारे नहीं होने चाहिए। कल आप देख लेना हमारे नेट वगैरह बंद होंगे। ठीक है, तो ये टोपी तो जनाब आपको नज़र आ रही है पुरानी। ए जनाब एक आज हमें टोपी मिली है, बहुत प्यारी टोपी मिली है। ये देखें, ये बहुत प्यारी टोपी है। ये हमें गिफ्ट भेजा है सलीम साहब ने चाइना से। आज इसके साथ ग्रीन टी की भी भेजी है। आप देखें कितने लोग हमें कानूनी टीवी को मोहब्बत करते हैं, मुझसे प्यार करते हैं, मैं उनसे करता हूँ। कितने वो दोस्त हैं, और मैं इनको मिला हुआ भी नहीं हूँ। ठीक है, लेकिन ये टोपी आई है जनाब अली। हूँ दसो हुण कैसी लगी है? ये कैसी लगी है? ये देखें, ये कैसी है और वो कैसी है, देखें। ठीक है, दोनों टोपियाँ बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। थैंक यू जी सलीम साहब, थोड़ा बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू, आपने जनाब गिफ्ट भेजे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, बात हम ये कर रहे थे कि सर जी इतनी बढ़ के ना मारो, अगर आप में हिम्मत नहीं है ना तो बढ़ के ना मारो। उन्होंने तो कहा कि हम जलसा करके रहेंगे, और वो जलसा कर रहे हैं, लाहौर में ही कर रहे हैं। चाहे कसूर रोड पे कर रहे हैं, लाहौर में ही कर रहे हैं ना, तो वो जलसा कर रहे हैं जी। ठीक है, ये उन्होंने इजाज़त दे दी है, गवर्नमेंट ने खुद ही दे दी है। तो बढ़ के मारने की ज़रूरत कि हम अटक का पुल क्रॉस नहीं करने देंगे, उससे ना एक वो वज़न बढ़ता है और एक चीज़ की ग्रेविटी बढ़ती है, तो वो ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट हो जाती है वो चीज़। ठीक है जी, जलसे की इजाज़त हो गई। और पहले तो हाई कोर्ट ने कहा था कि जनाब, हाई कोर्ट में पटिशन दायर हुई थी ना करने की और करने की। हाई कोर्ट ने ज़िले इंतज़ामिया को कहा कि जी 5 बजे तक फैसला करके हमें बताओ। हाई कोर्ट ने भी गर्दन पे रखा है, अंगूठा रखा है गर्दन पे। ठीक है, तो ये जनाब उनको वो हो गई है, और ये उनको जलसे की इजाज़त मिल गई है। अगली खबर आए जी, अगली खबर। इलेक्शन कमीशन ने पार्टी पोजीशन वाजे की है जी। इलेक्शन कमीशन ने, जिसके मुताबिक मुस्लिम लीग नून के पास 110, पीपल्स पार्टी के पास 69, और बाकी इस तरह करते करते सुन्नी तहरीक के पास 39 और PTI के पास 6 सीटें उन्होंने शो की हैं। बाकी उन्होंने कहा जी सारे आज़ाद उम्मीदवार हैं। बाकी वो अभी तक इलेक्शन कमीशन जो है ना वो डट के खड़ा है, लेकिन इलेक्शन कमीशन भी कब तक डट के खड़ा हो, जब उसके पीछे ही कोई नहीं होगा, उसकी पुष्ट पे भी कोई नहीं होगा। वो ऐसे मुड़ के देखेंगे
تو شہباز شریف صاحب ریونڈ بیٹھے ہوں گے تو کہیں گے جی اسی کیوں پنگا لئیے، ٹھیک ہے نا، تو وہ یہ کر دیں گے جی۔ یہ خبر ہو گئی۔ اگلی خبر جی، صدارتی آرڈیننس کے ذریعے یہ جو پروسیجر ایکٹ ہے، ٹھیک ہے، اس کے مطابق سینئر موسٹ جج کو جناب اس میں رکھا جائے گا۔ 3 کی جو کمیٹی بنی ہے، یہ بھی ڈرامے ہیں عطا تارڑ کے اور اعظم نذیر تارڑ کے، جو کسی کو سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ یہ قانون کے ساتھ یہ کیا کھلواڑ ہو رہا ہے۔ صبح اور شام اور آرڈیننس جاری کر دیے جس کا کوئی آپ کو سر پہ نظر ہی نہیں آئے گا، آپ پڑھتے رہیں بے شک کہ جی پہلے والے کیس کا پہلے فیصلہ کیا جائے، دوسرے والے کا دوسری جگہ پہ کیا جائے، یہ وہ ہو رہا ہے۔ تو اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ بھی ایسے ہی فضول ایک چیز ہے، فضول ایکسرسائز ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب آپ کو ہم یہ خبریں بتا رہے ہیں تازہ ترین، اور اس وقت جو وہ سارا بتا رہے ہیں کہ جناب جگہ کا تعین اور یہ وہ اجازت دے دی گئی ہے۔ آپ دیکھیں کل جلسہ ہوگا، بڑھکیں ہوں گی، امین کنڈا پوری آ رہا ہے، رانا ثناءاللہ آپ نے بھی مونچھوں کو تاؤ دے کے کہا تھا کہ تو پنجاب وچ آ صحیح۔ اب وہ بھول گئے ہیں نا بات آپ کہ جو مریم نواز کو انہوں نے کہی تھی، آپ ان کے لیے کیس تیار رکھیں، اٹک سے آئیں تو آپ انہیں کہیں بھائی جان اے ہتھ کڑی تاڑے واسطے کریں، جرت کریں نا، پھر آپ جرت کریں۔ اس نے تو گالم گلوچ کی ہے، اس نے تو قومی ترانے پہ بھی وہ بات کر دی ہے، اس نے تو رانا ثناءاللہ صاحب جاؤ اس کو پکڑو۔ آپ یقین کریں اس کا علاج یہی ہے کہ اس کو پکڑ کے پنجاب کی جیل میں ڈال دیا جائے، لیکن سر جی ہمت کتوں آئے گی؟ اور میں نے تو کہا ان تلوں میں تیل نہیں ہے، یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا، یہ بڑھ کے ہی مارتے ہیں جناب۔ پل کراس کر کے دیکھو، کل وہ آ رہا ہے ڈھول ڈھمکوں کے ساتھ آ رہا ہے، پھر پکڑو، ایف آئی آر کاٹو۔ آپ نے تو دفعہ 144 بھی نہیں لگایا، ٹھیک ہے، تو پھر جناب ہوں کل پھر سارا دن ایسے مسئلے دے تقریر کرتے رہو، اور نیٹ تھوڑا بند ہونا ہے، میں پہلے میں بتا رہا ہوں آپ کو، نیٹ بند ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو گروپ لائف انشورنس کے دوست ہم سے رابطہ کریں، شناختی کارڈ بھیجیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں، انشاءاللہ وہ کریں گے۔ قانونی مشاورت والے بھی ہم سے رابطہ قائم کریں، وہ بھی بھیجیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ یہ ٹاپک کیسی لگی ہے آپ نے ذرا تبصرہ کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ سلیم بھائی تھینک یو، اور یہ ویڈیو بھی تھوڑی سی ایک دیکھیں۔ ملک خوشحال خان اوان کینڈیڈیٹ ہیں وائس پریزیڈنٹ کے سندھ سیٹ سے۔ ملک صاحب کیا حال ہے؟ شکر ہے اللہ کا۔ آپ ووٹ مانگنے ہیں سر، ہمارا ووٹ آپ کا ہی ہے، مجھے پتہ ہے ہاں جی، مہربانی آپ کی۔ تو یہ اجرک بھی آپ لائے ہیں سندھ کی، یہ ہماری سندھ دھرتی کا تحفہ ہے، ہاں جی، اور سندھ دھرتی کا بیٹا ہونے کی حیثیت سے آپ کے پاس ووٹ کے لیے اور سپورٹ کے لیے حاضر ہوئے۔ چلیں ہم انشاءاللہ وش یو گڈ لک آپ کو کہتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ اور ویلکم۔ تھینک یو۔